Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hi everyone, my name is Amjad Khan and you are watching my YouTube channel English with Amjad. So guys, आज एक और न्यूज़पेपर के साथ, और ये है न्यूज़पेपर द ट्रिब्यून, द एक्सप्रेस ट्रिब्यून। तो चलें शुरू करते हैं। आज एक और आर्टिकल है और आर्टिकल बहुत ही एक मुख्तसर सा, लेकिन वोकैबलरी आपको बहुत ज़्यादा इसमें मिलेगी, और पैसिव वगैरह और टेंसेस की बनावट कि कैसे जुमले आपस में कनेक्ट होते हैं। तो चले, ताकि बहुत सारी चीज़ें आपको मिले सीखने को। चले स्टार्ट करते हैं। ये हेडलाइन है जी, पंजाब सीटीडी अरेस्ट्स 12 टेररिस्ट्स लिंक्ड टू अलकायदा टीटीपी। कह रहे जी, पंजाब जो सीटीडी है, ये सीटीडी का मतलब है काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट। जो काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट है पंजाब का, अरेस्ट्स, उन्होंने अरेस्ट कर लिए। क्या अरेस्ट कर लिए? यानी गिरफ्तार कर लिए। क्या? 12 टेररिस्ट्स, 12 जो दहशतगर्द थे वो अरेस्ट कर लिए, यानी गिरफ्तार कर लिए। लिंक्ड टू अलकायदा, जिनका लिंक्ड है यानी जिसका ताल्लुक है, जो मुंसलिक हैं किस चीज़ के साथ? टू अलकायदा, अलकायदा के साथ और टीटीपी के साथ, यानी टीटीपी और अलकायदा के साथ उनका ताल्लुक है। The Punjab Counter-Terrorism Department (CTD) arrested 12 alleged terrorists. जो पंजाब की काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट है CTD, उन्होंने अरेस्ट कर लिए, यानी गिरफ्तार कर लिए। अरेस्टेड 12 alleged, यानी 12 जो मुश्तबे अफराद हैं उनको उन्होंने गिरफ्तार कर लिया। alleged terrorist यानी जो मुश्तबे दहशतगर्द हैं उनको गिरफ्तार कर लिया। बिलोंगिंग टू द बैंड अलकायदा, जिसे हेडलाइन में था कि लिंक्ड और बिलोंग का एक ही मकसद है कि यानी मुंसलिक थे या ताल्लुक था किसी चीज़ के साथ। तो बिलोंगिंग टू द बैंड अलकायदा एंड तहरीक तालिबान पाकिस्तान TTP, यानी उनका ताल्लुक किसके साथ था? जो बैंड का मतलब है जिस पे पाबंदी लगी हो, अलकायदा और पाकिस्तान तहरीकी तालिबान पाकिस्तान TTP के साथ उनका ताल्लुक था। इट सेड इन अ स्टेटमेंट रिलीज्ड ऑन फ्राइडे, यानी ये किसमें? इट सेड यानी उन्होंने कहा, इन अ स्टेटमेंट, एक बयान में, स्टेटमेंट कहते बयान को, एक बयान में उन्होंने कहा, रिलीज्ड ऑन फ्राइडे। कौन सा बयान? जो कि रिलीज्ड हुआ यानी जारी हुआ कब? ऑन फ्राइडे यानी जुमे को। द स्टेटमेंट एडेड दैट, यानी जो स्टेटमेंट था, एडेड दैट, मज़ीद उन्होंने कहा कि दे वर अरेस्टेड, दे जो इस्तेमाल हुआ है ये CTD के लिए इस्तेमाल हुआ है, जो जिसने बयान दिया है, जिन्होंने, यानी वो कह रहे हैं कि दे वर अरेस्टेड, यानी उन्होंने अरेस्ट कर लिए, गिरफ्तार कर लिए। ड्यूरिंग अ कवर्ट ऑपरेशन, ड्यूरिंग का मतलब है के दौरान, किस चीज़ के दौरान अरेस्ट कर लिए? अ कवर्ट ऑपरेशन। कवर्ट ऑपरेशन का मतलब है यानी खुफिया कार्रवाई या खुफिया इतला के ऊपर एक खुफिया कार्रवाई में। फ्रॉम 3 cities ऑफ द प्रोवेंस, फ्रॉम 3 cities ऑफ द प्रोवेंस, यानी जो सूबा है, सूबे के 3 जो शहर हैं उनसे ये गिरफ्तारी हुई है। यानी एक ही जो सूबा पंजाब है उनके 3 शहरों से ये बंदे जो है ना ये गिरफ्तार कर लिए गए। इंक्लूडिंग लाहौर, फ्रॉम वेयर 3 terrorists were arrested nearby a sensitive area। ये कह रहे जी, इंक्लूडिंग लाहौर यानी बशमूल लाहौर, इंक्लूडिंग का मतलब है जिसमें शामिल है, यानी बशमूल लाहौर। फ्रॉम वेयर, जहाँ से, फ्रॉम वेयर जहाँ से, 3 terrorists were arrested, जो 3 दहशतगर्द हैं, were arrested पैसिव है, पास्ट इंडेफिनिट का पैसिव है, वर अरेस्टेड यानी उनको गिरफ्तार कर लिया गया। नियर बाय अ सेंसिटिव एरिया, कहाँ से? नियर बाय अ सेंसिटिव एरिया, यानी एक हसास इलाके के करीब से या एक हसास इलाके के पास से। द CTD स्पोक्स पर्सन सेड,
جو CTD کا اسپوکس پرسن ہے یعنی ترجمان ہے اس نے کہا the terrorists network wanted to conduct subversive activities in sensitive districts. یعنی وہ کہہ رہے کہ جو اس نے کہا کہ جو ٹیررسٹ نیٹ ورک ہیں وانٹیڈ وہ چاہتا تھا، کیا چاہتا تھا؟ ٹو کنڈکٹ، کہ کنڈکٹ کا مطلب ہے کہ وہ یعنی وہ منعقد کریں، کیا منعقد کریں؟ سبورسو ایکٹیویٹیز کا مطلب ہے یعنی تخریبی کاروائیاں، کہ وہ تخریبی کاروائیاں جو ہے نا وہ کنڈکٹ کریں یعنی عمل میں لائیں. سینسٹیو ڈسٹرکٹس، ان سینسٹیو ڈسٹرکٹس کہاں پہ؟ یعنی جو حساس اضلاع ہیں. سینسٹیو ڈسٹرکٹس کا مطلب ہے حساس اضلاع. ایکسپلوزیو اینڈ مٹیریل یوز ٹو میک سوسائڈ جیکٹس. جو ایکسپلوزیو ہے بارود ہے، اینڈ مٹیریل اور جو مٹیریل ہے بارود، اور جیسے خودکش جیکٹوں میں استعمال ہوتا ہے بارود استعمال ہوتا ہے، اور لوہے اور بلٹس کے جو نٹ بلٹ ہے وغیرہ ہیں ان کے ٹکڑے استعمال ہوتے ہیں. تو اس کی بات کی جا رہی ہے کہ ایکسپلوزیو اینڈ مٹیریل یوز ٹو میک، وہ استعمال ہوتے تھے کس چیز میں؟ ٹو میک سوسائڈ جیکٹس، یعنی سوسائڈ جو خودکش جیکٹ ہے بنانے کے لیے. were also recovered، یعنی وہ بھی ریکورڈ ہو گئے یعنی برآمد کر لیے گئے. from the alleged terrorists، یعنی کس سے؟ from the alleged terrorists یعنی مبینہ دہشت گردوں سے. the statement added، جو اسٹیٹمنٹ تھا جو بیان تھا اس میں کہا گیا. the CTD said، جو CTD ہے اس نے کہا. The CTD said they were identified during the interrogation of 61 suspects. CTD کہہ رہی ہے، CTD نے کہا کہ they were identified، کہ انہوں نے آئیڈینٹیفائڈ کر لیے یعنی معلوم کر لیے during the interrogation یعنی انٹاروگیشن کے دوران یعنی پوچھ تاچھ کے دوران of 61 suspects یعنی 61 جو سسپیکٹس ہیں مشتبہ ان کا معلوم کر لیا انہوں نے. انویسٹیگیشن وار انڈر وے، جو انویسٹیگیشن ہے یعنی جو مجرمان سے پوچھ تاچھ ہوتی ہے، ور انڈر وے یعنی وہ انڈر وے کا مطلب ہے کہ وہ جاری ہیں. آفٹر رجسٹرنگ اے کیس اگینسٹ دیم، یعنی آفٹر کے بعد، رجسٹرنگ اے کیس اگینسٹ دیم یعنی ان کے جو کیس ہے ان کا رجسٹر کے ہونے کے درج ہونے کے بعد جو ہے وہ مطلب جاری ہے انویسٹیگیشن. اٹ فردر سیڈ، انہوں نے مزید کہا. ان دا کرنٹ ویک یعنی جو جاری ہے ہفتہ، حالیہ یا جو رواں ہفتہ ہے. 797 یعنی 797 combing operations have been conducted، جو combing operation ہے وہ کو منعقد کیا گیا یا وہ کر لیے گئے. during which، جس کے دوران، during which جس کے دوران 159 یعنی 159 سسپیکٹس یعنی 159 مشتبہ have been arrested گرفتار کر لیے گئے. the CTD stated، جو CTD ہے کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ stated یعنی انہوں نے بیان دیا. سو گائز آج تھا ایک چھوٹا سا آرٹیکل. ہوپ کہ آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا، اور جو ہمارے ساتھ شروع سے جڑے رہیں انہوں نے تو بہت ہی کچھ سیکھا ہوگا انشاءاللہ. اور جو چینل پہ نئے ہیں کائنڈلی وہ چینل کے پلے لسٹ میں جا کر ان کو ساری ویڈیوز ہماری مل جائے گی. تو ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں. ٹل دین ٹیک کیئر، کیپ پریکٹسنگ اینڈ ہیو فن.